अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे और आप सब लोगों को बहुत बहुत ईद मुबारक भी हो। और साथ में जो आज का पॉलिटिकल व्लॉग है उसमें आपको खुशामदीद भी कहती हूँ, लेकिन थोड़ा सा रन डाउन बता दूँ। आज एक तो मैंने आपके साथ ईद के हवाले से और ईद पे जो खसूसी इंतज़ामात थे और ख़ास तौर पे पंजाब और सिंध का क्या फ़र्क रहा सफाई के एतबार से, वो तो मैंने आपको बताना ही है। लेकिन आपको बताती चलूँ कि जहाँ हम ईद मना रहे थे वहाँ मरियम नवाज़ तशवीशनाक हालत में हॉस्पिटलाइज थी। उनकी एक बहुत बड़ी मेजर सर्जरी हुई है। क्या मामला है, क्या कहानी है, वो भी आज के व्लॉग में आपको बताऊंगी। इसके साथ साथ कुछ और बहुत ही होशरुबा किस्म के इंकशाफात हैं। आज बहुत ही अहम तरीन खबरें हैं। हमारे ईद के दिनों में ही जनाब अब्राहम कार्ड का जो एक नया सिलसिला चल निकला, जिसमें कहा गया कि पाकिस्तान जो मीडिएशन करा रहा था और उसमें हमारे जो आर्मी चीफ हैं, हमारे जो CDF हैं, उनसे ये मुतालबा कर दिया गया है ट्रंप की तरफ से कि अब आपको इसराइल को तस्लीम करना पड़ेगा। और इस पर इतना घिनौना किस्म का प्रोपेगेंडा हुआ, उसके बारे में भी आज मैंने आपको बताना है। इसके अलावा और बहुत अहम तरीन खबरें हैं जो आज के ब्लॉग का हिस्सा होंगी। कुछ करप्शन की कहानियां हैं, कुछ पेट्रोल के हवाले से बुरी खबरें हैं। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। तो जनाब आली, आप सब लोगों को बहुत बहुत गुज़श्ता भी ईद मुबारक। आज वैसे भी तीसरा दिन है जब आप ये मेरा ब्लॉग देख रहे हैं, और यकीन करें कि मुझे आप देख रहे हैं मैं T-शर्ट में बैठी हुई हूँ, बाल मैंने पीछे जो है ना जुड़े की तरह बांधे हुए हैं और बुरा मेरा हशर है। इस वक्त मैं इतनी ज़्यादा थकावट का शिकार हूँ। और यकीन करें मैंने इतनी सारी लड़कियों को देखा हमारे नेबर्स में, राइट लेफ़्ट सामने। जब भी मैं छत पे गई, मैं बाहर निकली, मैंने देखा लड़कियों ने मेकअप्स किए हुए हैं, चूड़ियाँ पहनी हुई हैं, ईयररिंग्स पहने हुए हैं। कोई अपनी टिकटॉक बनाने में मसरूफ़ है लड़की, तो कोई यहाँ जा रही है तो कोई वहाँ जा रही है। और हमारे घर वाले जो हैं उनको होश भी नहीं था। रीज़न क्या था कि ये बेसिकली होती है ईद उल ज़ुहा, यानी कि बड़ी ईद, यानी बकरा ईद। तो आप यकीन करें माशाल्लाह से हमारे जानवर इतने ज़्यादा थे कि हमारे जो कसाई हैं ना, मेरे ख्याल से वो बेचारे मुश्किल से थोड़े घंटों के लिए घर सोने के लिए जाते थे, उसके बाद वो फिर आ जाते थे। और सुबह जो है वो 6 बजे हमारे घर आते थे। तकरीबन 12 बजे तक वो लगातार कुर्बानी करते रहते थे, गोश्त बनाते रहते थे। और आपको पता है कि ईद के ऊपर ये जो आज तीसरा दिन है, आज शायद आपने देखा हो थोड़े से बादल आए हैं, थोड़ी सी हो सकता है बारिश भी जब तक आप ये ब्लॉग देखें हो चुकी हो। अदरवाइज़ इस कदर हीट वेव थी, इस कदर हीट वेव थी कि बाइक के ऊपर जाने का तो कोई तसव्वुर नहीं है। और बाइक्स के ऊपर ना हमने कुछ रिश्तेदारों को गोश्त वगैरह भेजा, तो वो राइडर्स जो हैं, वो कुछ लोग ऐसे भी राइडर्स निकले बेईमान किस्म के, वो गोश्त लेके भाग गए। फिर हमने जनाब क्या करना शुरू किया कि जो राइडर्स हमारे पास रिश्तेदारों की तरफ से आ रहे थे, तो हम राइडर्स को भी साथ में गोश्त दे रहे थे। वैसे बाय द वे ये अच्छी बात है, क्योंकि अगर कोई इतनी गर्मी में मेहनत कर रहा है तो वो वाकई उसका हकदार है। तो ये हमारी हालतें हैं कि हम सुबह से लेके शाम तक माशाल्लाह से गोश्त बांट बांट के, सिर्फ जो हमने घर के लिए रखना था ना, वो हमने सेकंड डे और थर्ड डे का जो थोड़ा सा गोश्त है वो हमने अपने घर में रखा। अदरवाइज़ हमने सारा गोश्त बांट दिया। और वैसे भी हमारे फ्रीज़र्स में और फ्रिज में इतनी जगह तो थी नहीं कि हम इतना गोश्त स्टोर करके रखते। और हमारी ये भी कोशिश थी कि इतनी गर्मी में जो है गोश्त ख़राब ना हो जाए और उसके हकदार तक पहुंच जाए। और फिर आपको पता ही है कि उसके जो हिस्से होते हैं, जो आपने अपने जो जानने वाले, जो अहबाब, अपने हमसाए, उनमें तो देना होता है। रिश्तेदारों का हिस्सा अलग होता है, आपका हिस्सा अलग होता है। तो ये सब कुछ करते करते ना ये हालत होती थी कि रात को आके मतलब थोड़ी देर के लिए सोना और सुबह 6 बजे उठ के फिर से अपने काम पे जो है वो लग जाना। बहरहाल अल्लाह ताला आप सब की, जितने भी लोगों ने कुर्बानी किया वो भी कबूल करे और हम सब की भी कुर्बानी कबूल करे, और जो नहीं कर सके उनको भी अल्लाह तौफीक दे, देने वालों में अल्लाह उनका हाथ रखे। तो ये थी सारी सिचुएशन। अच्छा, अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी सफाई सुथराई की। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, लाहौर शहर बिल्कुल चमक रहा है इस वक्त। मुझे नहीं पता कि अंदरून की क्या सिचुएशन है, लेकिन जिस एरिया में मैं रहती हूँ, ये पोश एरियाज़ हैं, सारे अच्छे क्लीन एरियाज़ हैं, लेकिन इतना सफाई का ख्याल रखा गया। सुथरा पंजाब के जो लोग हैं वो आके जनाब गार्बेज और ये जो पूरा उठाते रहे, अलाइशियाँ उठाते रहे, और प्रॉपर तरीके से सबको शॉपिंग बैग्स दिए गए थे, उसके अंदर चीज़ें जो है वो डाल के सब, मतलब उन्होंने टाइम पर ठिकाने लगाई। बल्कि मैंने अपना एक वीडियो भी बनाया था ईद वाले दिन, मैं चाहती हूँ कि आप लोग देखें, हैव अ लुक। अस्सलामुअलैकुम, सब लोगों को बहुत बहुत ईद मुबारक। और अभी हम लोग गोश्त बांटने के लिए जा रहे हैं। तकरीबन ये इस वक्त जो है ना दोपहर के का टाइम है। और यकीन करें कि एक बात जो है ना उसको देख के दिल खुश हो गया। जब कोई अच्छी चीज़ होती है तो उसकी तारीफ़ करना बनती है। मैं कहती हूँ कि भाई आपको बैकग्राउंड में, साथ में मैंने सोचा कि गाड़ी में बैठ के वीडियो बनाती हूँ। बैकग्राउंड में आपको नज़र आ रही होंगी सारी रोड्स, एकदम क्लीन एंड क्लियर है भाई मेरा प्यारा शहर लाहौर। और सुथरा पंजाब वाले जो हैं उनकी टीम्स जो हैं वो आपको नज़र आ रहा होगा शायद बैकग्राउंड में कि जगह जगह उन्होंने सफाई की हुई है। भाई मरियम नवाज़ और सुथरा पंजाब को जो क्रेडिट जाता है उसकी तारीफ़ तो करनी बनती ही है। पूरा शहर जो है ना
وہ ایسے محسوس ہو رہا ہے دھلا ہوا صاف ستھرا کلین روڈز ہیں، اور روڈز کے پاس سے جب ہم گزر رہے ہیں نا تو بھینی بھینی خوشبو آ رہی ہے. حالانکہ دیکھیں کہ گرمی ہے، پھر بھی میں نے یہ مرر جو ہے نا بند کیا ہوا ہے، کھولا ہوا ہے کہ جناب مجھے باہر سے جو ہے نا بھینی بھینی ارکے گلاب کی خوشبو آ رہی ہے. میں الفاظ میں نہیں بیان کر سکتی کہ میرا پیارا شہر لاہور اتنا خوبصورت، اتنا صاف ستھرا لگ رہا ہے. اور دیکھیں تعریف جو بنتی ہے نا وہ کرنی چاہیے ستھرا پنجاب والوں کو، اور مریم نواز کو کریڈٹ تو جاتا ہے کہ بھائی عام دنوں میں بھی انہوں نے بہت صفائی کا خیال رکھا ہوتا ہے، لیکن آج کے دن تو مجھے کچھ زیادہ ہی صفائی نظر آ رہی ہے. جانوروں کی کوئی آلائشیں نظر نہیں آ رہی. باہر دیکھیے جگہ جگہ لوگوں کے گھروں کے باہر نا بیگز پڑے ہوئے ہیں جس میں وہ آلائشیں ڈال کے جو ہے نا وہ اس کو ڈسکارڈ کر رہے ہیں، جو کلیکٹ کرنے کے لیے مطلب کہ پراپر طریقے سے ستھرا پنجاب والے اس کو جو ہے نا ٹھکانے لگا رہے ہیں. کہیں پہ آپ کو کچرا، جانور پڑے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں، آپ کو نظر آ ہی رہا ہوگا. تو مطلب زبردست ہے بھائی، امیزنگ، ویل ڈن جاب. اور اللہ کرے کہ ہمارا شہر ہمیشہ اسی طرح سے شاد، آباد، صاف ستھرا، کلین اور پرامن رہے. اچھا آپ لوگوں نے دیکھا اب اسکرین کے اوپر آپ کو 2 ویڈیوز نظر آ رہے ہوں گے، اور ایک آپ کو نظر آ رہا ہے سندھ کا اور ایک آپ کو نظر آ رہا ہے پنجاب کا. پنجاب کے اندر دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے، مجھے پھر کہہ دیں گے کہ جی مریم نواز صاحبہ کی چمچی بن گئی ہے، لیکن کیوں نہ بندہ چمچی بنے. چمچی بندہ بنے گا جب کام ہو رہا ہوگا، آپ کو کی مرضی کی چیز مل رہی ہوگی تو تعریف کرنا بنتا ہے. اور تعریف یہ ہے کہ بہت اچھے طریقے سے پنجاب کو صاف کیا گیا، جبکہ اس کے مقابلے میں آپ ذرا سندھ کی حالت دیکھیں. یقین کریں کہ ویسے ہی اگر آپ کراچی چلے جاؤ تو وہ بیچارہ کچراچی بن چکا ہے. سندھ کے اندر بدبو آتی ہے جگہ جگہ، اور اوپر سے آپ یہ اندازہ کریں کہ جو لوگ وہاں پہ قربانیاں کرتے ہیں، میں تو کہتی ہوں وہاں ڈیفنس کا یہ حال ہے کہ لوگوں کے جو لان ایریاز ہوتے ہیں نا گھر کے باہر، اس میں کچرا ہوتا ہے. تو سوچیں کہ لوگوں کی کیا حالت ہوئی ہوگی. تو یقین کریں کہ اس کو دیکھنے کے بعد میں نے اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں پنجاب میں رہتی ہوں. الحمدللہ کم از کم پنجاب کا کوئی والی وارث تو ہے. تو جو کسی کی جائز تعریف ہے وہ کرنا بنتی ہے، تو وہ میں نے کر دیا ہے. اچھا جی اب چلتے ہیں مین خبر کی طرف. اور مین خبر یہ تھی کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں ان کی صحت کے بارے میں کچھ اچھی خبریں نہیں آ رہی، اور خبریں یہ آئیں کہ جناب عید والے دن بھی وہ ہاسپٹلائز تھیں، تشویشناک حالت ان کی بتائی جا رہی ہے. اچھا میں آپ کو بتاؤں کہ بہت عرصے سے مریم نواز کے بارے میں یہ خبریں چل رہی تھیں کہ ان کو گلے کا کینسر ہے. ویسے اللہ معاف کرے ان کو کینسر نہیں ہے، لیکن جو ان کے گلے کے اندر کچھ ایسے پرابلمز ہیں کہ جو اگر خدا نخواستہ ٹائملی نہ ٹھیک کیے جا سکیں تو پھر وہ کینسر کا خطرہ بن سکتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہی کہ کلثوم نواز صاحبہ جو ہیں وہ کینسر کی وجہ سے ہی اس دنیا سے گئیں. اور مریم نواز کی فیملی ہسٹری بھی ہے، جیسے کہ آپ کو پتہ شہباز شریف جو ہیں ان کو بھی کینسر ہوا تھا. اچھا مریم نواز کی ساری ڈیٹیلز آپ کو بتا دوں، لیکن اس سے پہلے ان لوگوں کو یقیناً سن کے بڑی خوشی ہوگی، ویسے اللہ معاف کرے کسی کی بیماری پہ تو خوش نہیں ہونا چاہیے، لیکن ان لوگوں کو خوشی ہوگی جو ہمیشہ الزام لگاتے تھے کہ اچھا جی یہ لوگ اپنا علاج کرانے کے لیے باہر کے ملکوں میں چلے جاتے ہیں اور پاکستان میں علاج کیوں نہیں کرواتے. تو مریم نواز نے چلو جی وہ چیز کا ریکارڈ بھی توڑ دیا، اور اب کی بار شریف میڈیکل سٹی ہاسپٹل جو ہے ان کا اپنا ہی ہے، وہاں پہ ان کا جو ہے سرجری ہوئی ہے، اور ان کی میجر سرجری ہوئی ہے، کوئی مائنر سرجری نہیں ہوئی ہے. ہم سب جب اپنے گھروں میں عید کی خوشیاں منا رہے تھے، مریم نواز جو ہیں اس وقت شدید کنڈیشن میں تھیں، وہ اس وقت ان کی بری حالت تھی. بتاؤں کہ پنجاب کی سینئر وزیر ہیں جی مریم اورنگزیب، انہوں نے بیسکلی یہ خبر سب سے پہلے ریویل کی، اور انہوں نے سوشل میڈیا پر آ کر بتایا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی شریف میڈیکل سٹی اسپتال میں میجر سرجری ہوئی. اچھا مریم اورنگزیب نے تو یہ نہیں تھا کہ بتایا کہ ان کے جو گلے کے اندر بیسکلی ایک غدود ہے جو کہا جاتا ہے کہ بڑی ہوئی ہے، کوئی تھائرائڈ سے ریلیٹڈ ہی ان کو پرابلم ہے، جس کی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ پچھلے دنوں میں آپ کو یاد ہوگا کہ وہ ایک ابراڈ میں کسی کنٹری میں بھی گئی تھیں، اور آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے ہمراہ اس وقت میاں محمد نواز شریف بھی تھے، مریم نواز کے ساتھ جو ہیں وہ مریم اورنگزیب بھی تھیں. یاد ہے اس وقت بہت زیادہ الزامات لگائے تھے اوپوننٹس نے، اور کہا تھا کہ مریم نواز خدا نخواستہ کوئی سرجری کا جب بھی نام آتا ہے نا تو وہ فیس لفٹ کی طرف چلے جاتے ہیں، فیس کی سرجریوں کے اوپر الزام لگا کے مریم نواز کو جو ہے اس میں کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا اس وقت بھی منصور علی خان نے ایک جھوٹی خبر دے دی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ کینسر کا ٹریٹمنٹ کرانے کے لیے جاتی ہیں، جبکہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا. مریم نواز نے خود آ کے بعد میں بتایا تھا تو ان کے بارے میں یہ جو باتیں پھیلائی جا رہی ہیں یہ بالکل غلط ہیں. اچھا اب میں آپ کو بتاتی ہوں مریم اورنگزیب کا وہ ٹویٹ جو کہ انہوں نے کیا، اور اس میں انہوں نے لکھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی شریف میڈیکل سٹی ہاسپٹل میں میجر سرجری ہوئی ہے، جس کے بعد وہ گھر منتقل ہو گئی ہیں. الحمدللہ عید کے دن بھی وہ مریم نواز شریف جو ہیں انہوں نے اسپتال سے صوبے میں سیکیورٹی، صفائی سمیت دیگر تمام امور کی براہ راست نگرانی کی. اچھا
उनके बारे में आपको ये भी बताऊं कि जब भी वो सर्जरी के लिए भी जा रही थी, उससे पहले भी उन्होंने अपनी एक बहुत अहम मीटिंग थी वो अटेंड की। फिर उसके बाद उन्होंने, आजकल वो थोड़ी सी ना बरहम भी हैं ये सुथरा पंजाब वालों के ऊपर कि जी आपने जितना वो चाहती थी कि उनसे यानी आउटकम निकाला जाए उतना ही अच्छा यानी परफॉर्मेंस आए, तो मेरे ख्याल से वो सुथरा पंजाब वालों ने उनके सारे गिले दूर कर दिए और ईद पे माशाल्लाह काफ़ी अच्छी सफाई सुथराई का इंतज़ाम भी रहा और हर चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक रही। अच्छी बात यह है कि उन्होंने हॉस्पिटल से भी इस चीज़ की मॉनिटरिंग की और हम यही कहेंगे उनको कि भाई गेट वेल सून और अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती दे। अब चलते हैं आज के ब्लॉग के अगली खबर पर। अब चलते हैं जो अगली खबर पे। तो जनाब वो खबर आपको बताने से पहले मैं तो अपना सर पकड़ के बैठ गई हूँ। मुझे तो समझ नहीं आती कि अमेरिका क्या चाहता है और ईरान के साथ ये क्या हर रोज़ आए रोज़ जो है नया तमाशा। एक तरफ पाकिस्तान लगातार मीडिएशन कराए चला जा रहा है, कराए चला जा रहा है, दूसरी तरफ ट्रंप जो है वो कह रहे हैं कि हम मुआहदों के बड़े करीब हैं, कभी कहते हैं हमने मुआहदा कर लिया है, कभी जो है वो बार बार वो हमारे आसिम मुनीर जो फील्ड मार्शल हमारे CDF हैं उनकी तारीफ़ करना नहीं भूलते, हमारे प्राइम मिनिस्टर की तारीफ़ करना नहीं भूलते, और फिर उसके बाद अमेरिका को पता नहीं कौन सा कीड़ा काटता है और उसके बाद ये हमले कर देते हैं। अब हम ईद मना रहे थे और आपने ये खबर सुनी होगी जनाब, जहाँ 28 मई की ये खबर है कि अमेरिका और ईरान ने दोबारा से झड़पें शुरू कर ली। आलमी मंडी में जो तेल की कीमतें कम हो रही थी वो दोबारा से बढ़ गई और फिर नई झड़पों के बाद जो है ये सिलसिला जो इजाफे का है प्राइसेस का वो शुरू हो गया। फिर उसके बाद आलमी मंडी में जो है वो क्रूड ऑयल जो होता है उसकी कीमत में 2.5% इजाफा हो गया, $96.63 फ़ी बैरल वो हो गई, जबकि गुज़श्ता रोज़ उसकी कीमत जो थी उससे एक दिन पहले जो कीमत थी वो 5.31% उसमें कमी जो है वो देखी गई थी। वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट की कीमत जो है वो तकरीबन उसी शरह से बढ़ के $100 फ़ी बैरल के ऊपर पहुंच गई और बुध के दिन जो कीमत है उसमें तकरीबन 6% जो है वो रिकॉर्ड की गई थी कमी। हम सब जो है वो इस चीज़ का मुतालबा कर रहे थे कि पाकिस्तान जो है उसने मीडिएशन करा दिया, जंग रुक गई है। अब 268 पे या 260 पे जो हमारा पेट्रोल था वापस उसी पे जाना चाहिए, 400 पे नहीं रहना चाहिए। और देखें कि फिर जाहिर बात है हुकूमतों को मौका मिल जाता है ये बात करने का कि भाई आलमी मंडियों में जब कीमतें कम नहीं हो रही तो हम कैसे कम कर दें, यानी पिसेगा तो बेचारा गरीब ही। आप अंदाज़ा करें कि जंग कौन से मोहल्ले में जाके लगी, कौन से मुल्क में जाके लगी है, कहाँ अमेरिका, कहाँ इसराइल, कहाँ ईरान, और इम्पैक्ट आ रहा है जी पाकिस्तान के ऊपर। हालांकि इंडिया में भी आपको बड़ी मज़ेदार बात बताऊं कि इंडिया में पिछले 4 साल से पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ी ही नहीं थी, और अगर बड़ी भी हैं तो पता कितनी, सिर्फ 2 रुपये, 1 रुपये, 1.5 रुपये। और आप अंदाज़ा करें कि उनके अवाम जो है वो सरापा एहतजाज हैं कि जनाब 1.5 रुपये 2 रुपये भी क्यों बढ़े। और आप अंदाज़ा करें कि हमारे 268 से कीमत जाके कहाँ पहुँची है, आप अंदाज़ा कर लें। और मैं आपको ये भी बता दूँ, मेरी पहले असेसमेंट थी और मुझे लगता है मेरी खबर सच्ची होगी कि इन्होंने अगर पूरी जंग रुक भी जाती है ना और दोबारा कोई हमला किसी मुल्क पे नहीं करता, पाकिस्तान के अंदर जो 400 रुपये कीमत है ना वो 400 ही रहनी है। बहुत भी हद तक अगर इन्होंने गिराई ना कीमत तो टोटल 50 रुपये गिराएंगे, वो भी एक साथ नहीं। इन्होंने हर हफ्ते या हर 15 दिन के बाद 5 रुपये कीमत कम कर देनी थी, सिर्फ आवाम को वो एक लॉलीपॉप देने के लिए। बहरहाल अब ईद के दिन चल रहे हैं तो मैं कुछ थोड़ा सा हाथ वो पंजाबी कहता होला रख रही हूँ। इंडिया के अंदर बात कर लेते हैं जी। ईद उल ज़ुहा उनकी दुखती रग के ऊपर हाथ है। आपको पता है कि भारतीय जो हैं, इंडियंस जो हैं, ख़ासतौर पे जो हिंदू हैं, वो तो गाँव माता को अपनी माँ कहते हैं। तो वो कैसे पॉसिबल है कि मुसलमानों को स्मूथली वहाँ पर जो है वो नमाज़ पढ़ने दें या वो स्मूथली वहाँ पर उनको कुर्बानी करने दें। ईद उल ज़ुहा पे भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश के अंदर इन्होंने जनाब क्या किया, इंडियन गवर्नमेंट ने नमाज ईद और कुर्बानी करने के ऊपर पाबंदी लगा दी। अच्छा, फिर उसके बाद उन्होंने कहा मुसलमानों की संख्या हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, करोड़ों में हो गई है, लिहाजा ये लोग शिफ्ट में नमाज़ पढ़ लें। उल्लू के पट्टों को इतना नहीं पता कि शिफ्ट में नमाज़ पढ़ी जाती है। नमाज की तो टाइमिंग होती है मखसूस, उस टाइमिंग से ऊपर नीचे आप नहीं कर सकते। ये आपकी आरती नहीं है कि किसी भी वक्त जाके आप अपने भगवान की जो है वो उतार दें। फिर जनाब इन्होंने ईद उल ज़ुहा के ऊपर ईद की नमाज के ऊपर पाबंदी लगाई। फिर इन्होंने कहा कि जो मुसलमानों के इज्तिमा होते हैं वो नहीं हो सकते। फिर आपको बताऊं कि भारतीय जरीदा है जी टाइम्स ऑफ इंडिया, उन्होंने साफ तौर पे इसको रिपोर्ट किया। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश का जो वज़ीर आला है, आपको पता ही है बीजेपी का कितना कट्टर ये शख्स है जो स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है, उसने गाय के ऊपर, बछड़े के ऊपर और ऊँट की कुर्बानी करने पर जो है वो सख्ती से पाबंदी लगा दी और मजहबी सरगर्मियाँ जारी ना रखने की जनाब उसने कहा, वार्निंग दे दी। उसने कहा कि बंद किया जाए, ये हम कुर्बानी की इजाज़त नहीं देंगे। अब वहाँ पे मुसलमान जो है वो ये कह रहे हैं कि अगर हमने यहाँ की
گورنمنٹ کی اس طرح سے باتیں ماننا شروع کر دیں تو پھر تو یہ ہمارے مذہب کو ہی چینج کر دیں گے. پچھلے دنوں انہوں نے طلاق کے کیس کے اوپر بھی جو ہے وہ لگایا تھا کہ اگر کوئی مرد 3 دفعہ طلاق بھی دے دیتا ہے کسی عورت کو تو وہ طلاق نہیں گنی جائے گی. بالکل اسی طرح سے جیسے ہندوؤں میں ہوتا ہے کہ جناب ان کی ایک ناری جو ہے وہ ان کی ساری زندگی کی ناری ہے. وہ ایک الگ بات ہے کہ ان کے اپنے بھگوان صاحب جو ہیں انہوں نے کئی ہزار شادیاں کی ہوئی ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہی, یہ ان کے گرنتھوں میں, ان کی کتابوں میں, ان کے ویدوں میں, ان کے پرانوں میں لکھا ہوا ہے کہ جناب ان کا ایک ایک بھگوان جو تھا اس کے کتنی کتنی ہزار اور کتنے کتنے لاکھ اس کی استریاں تھیں, اس کی بیویاں تھیں. لیکن وہ لوگ نہیں مانتے, مسلمانوں کو 4 شادیوں پہ بدنام کرتے ہیں. کیا میں مطلب اب کہوں, تو یہ شرمناک خبر تھی بھارت سے جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لی ہے. اب چلتے ہیں آج کے ولاگ کی آخری خبر پہ, اور یہ خبر آپ نے یقیناً سنی ہوگی. عید کی چھٹیوں میں یہ خبر بھی آئی اور میں نے آپ کے ساتھ کور نہیں کی, لیکن آپ کو بتانا بہت ضروری تھا کہ جہاں پر ڈونلڈ ٹرمپ کا دماغ اچانک سے گھومتا ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ اچانک سے کہتے ہیں کہ جتنے بھی یہ اسلامک کنٹریز ہیں ان کو ابراہم کارڈ کے اوپر جو ہے وہ چلنا پڑے گا. ابراہم کارڈ بیسکلی یہ کہتے ہیں کہ تمام مذاہب کا جو ہے نا ون ورلڈ آرڈر جسے یہ بولتے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جو ہے وہ ابراہم اس کو بولتے ہیں, وہاں سے یہ دین کی شروعات ہوئی تھی, تو ہم ابراہم کی جو کچھ شرائط نا اس کو مان لیتے ہیں. بیسکلی وہ شرائط کچھ بھی نہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تو اپنی شرائط تھی. بیسکلی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کرو. یہ بیسکلی چاہتے ہیں کہ جو یہودیوں کی نسل ہے جہاں سے یہ چلی آ رہی ہے تو ان کو تسلیم کرو. تو اب جناب ٹرمپ نے کیا حرکت کی, ٹرمپ نے اچانک سے یہ جو ڈیل تھی پوری اس کو مشروط کر دیا کہ آپ کو ابراہم جو کارڈ ہے اس کے اوپر دستخط کرنے پڑیں گے, ڈیل کرنی پڑے گی. سوشل میڈیا پہ جناب اچانک سے یہ خبر پھیل گئی اور ایران کے ساتھ مذاکرات بہت اچھے انداز میں انہوں نے, ٹرمپ نے کہا کہ بڑھ رہے ہیں, لیکن خلیجی ممالک جو ہیں وہ یہ ڈیل کریں. اچھا اس کے بعد جو نا وہ ہر طرف جو خاص طور پہ پی ٹی آئی کے سپورٹرز تھے انہوں نے پروپیگنڈا شروع کر دیا. انہوں نے کہا دیکھا یہ جو عاصم منیر ہے نا یہ بار بار کیوں جاتے تھے, یہ کیوں ٹرمپ ان کی بار بار تعریف کرتا ہے, اس کا مطلب ہے کہ ابراہم کارڈ کے نام پہ یہ اب ڈیل کریں گے اور اسرائیل کو تسلیم کریں گے. تو پی ٹی آئی کے پیارے پیارے بھائیوں بہنوں اور انکلز اینڈ آنٹیز, میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کی عقل پہ کیوں پردہ پڑ گیا ہے. آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ وہ شخص جس کے آپ لوگ فالوور ہیں, جس کے آپ پیروکار ہیں, جس کا خود تعلق جو ہے وہ براہ راست اسرائیلینز کے ساتھ رہا, جس کی اپنی بیوی یہودی تھی, جس کے اپنے بچے یہودی خاندان میں پل رہے ہیں, وہ آپ کو ریاست مدینہ کا امین لگتا ہے. اور وہ گورنمنٹ جس نے کھلے عام آ کے اسحاق ڈار نے اسپیچ کی, انہوں نے صاف طور پہ کہا کہ ہم کسی ابراہم کارڈ کو نہیں مانتے اور یہ رول ہمارے اوپر اس لیے بھی امپلیمنٹ نہیں ہوتا کہ ہمارے پاسپورٹس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ اسرائیل کے علاوہ یہ جو ہمارا کارڈ ہے, پاسپورٹ کارڈ ہے ہمارا, یہ کہیں پہ بھی کسی بھی ملک میں چلے گا لیکن یہ اسرائیل میں نہیں چلے گا. تو جب ہم اسرائیل کو تسلیم ہی نہیں کرتے, مانتے ہی نہیں, تو ان کے رولز ہم پہ کیسے چلیں گے؟ پھر جا کے کہیں ان کی زبانیں بند ہوئی. تو شکر ہے اللہ کا, ورنہ انہوں نے تو عید بھی ہماری خراب کر دی تھی, یقین کریں. مطلب پروپیگنڈا چلتا ہی رہتا ہے. بہرحال جناب یہ تھا آج کا ولاگ. باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں, اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.